बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे मुआशरे में, हमारे घरों में आजकल सबसे ज़्यादा बेसकूनी, कल्ब को सुकून नहीं है, दिमाग को सुकून नहीं है, जिसकी वजह से इंसान गुस्सा एक इतनी कॉमन सी चीज़ हो गई है कि बच्चा छोटा छोटा सा बच्चा है ना, वो भी गुस्सा कर रहा है। तो गुस्से के लिए मैं एक बात कहूँगा, गुस्सा इंसान को खा जाता, जैसे स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, टेंशन, परेशानियाँ इंसान के वजूद को उसकी उम्र से पहले बूढ़ा कर देती हैं, इस तरह गुस्सा भी आपकी उम्र से पहले आपको मार देता है। वो आपसे कुछ ऐसे काम करवा देता है कि सिर्फ पछतावा आपके पास रह जाता है। एक दफ़ा का जिक्र है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये बात कोट करते हैं हदीस में कि एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक शख्स पेश हुआ और कहने लगा, या रसूलल्लाह मुझे कोई नसीहत कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कहा कि गुस्सा मत किया करो। उस शख्स ने इस बात को गौर से सुना और कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है, आप मुझे एक और नसीहत कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुस्सा मत किया करो। उस शख्स ने इस बात को सुना, फिर उसने तीसरी बार ये बात रिपीट की कि या रसूलल्लाह, अब मुझे कोई नसीहत कर दीजिए। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुस्सा मत किया करो। 3 बार ये बात रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे रिपीट की। तो इसका मतलब आप क्या समझते हैं कि रसूल अल्लाह ने इस बात को नोट करवाया है, तो इसका हमारी ज़िंदगी पर बहुत गहरा असर होगा, क्योंकि इंसान गुस्से के आगे बेबस हो जाता है। हज़रत उमर का तो ये भी इरशाद है कि असल इंसान का पता ही गुस्से में चलता। तो आपको ये बात बताने का मकसद ये है कि आप अपनी लाइफ से गुस्से को ख़त्म करें। अब मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हों का ये वाक़या है। तो हज़रत उमर के जो फैसले लिखते हैं या कातिब होते हैं, वो हज़रत हुरैरा थे। तो हज़रत हुरैरा के एक चाचा थे जो कि बद्दू थे। बद्दू ने कहते हैं जो जाहिल होते हैं, गांव देहात में रहते हैं। वो हज़रत हुरैरा को आके कहते हैं कि यार, आप अमीरुल मोमिनीन के इतने करीब हैं। अब देखें ना, आप इस बात का इस तरह अंदाज़ा लगाएं कि अगर कोई इमरान खान साहब या आज के जो दौर के वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ साहब के करीब होगा, तो लोग जो है उससे मिलना चाहेंगे, उससे बोलेंगे कि मेरी बात आगे तक पहुंचा दीजिए। इसी तरह वो बद्दू चाचा हज़रत हुरैरा का वो कहता है कि यार, मैं हज़रत उमर से अकेले तन्हाई में मिलना चाहता हूँ, क्या आप मेरी उनसे ये मुलाकात करवा सकते हैं 1 to 1, कोई एक बंदा ना हो, सिर्फ मैं और हज़रत उमर। तो वो कहते हैं हज़रत हुरैरा की, ये तो कोई मसला ही नहीं है, मैं करवा दूंगा। मैं आपकी बात हज़रत उमर के सामने रखता हूँ, फिर वो जो वक्त देंगे आपको बुला लेंगे। तो हज़रत हुरैरा जो है ये बात जाकर हज़रत उमर से करते हैं कि इस तरह मेरा एक चाचा है जो कि आपसे मिलने का ख्वाहिशमंद है। या अमीर, अगर आप उसको मिलने की इजाज़त देंगे तो उसको उसकी इज़्ज़त होगी, उसकी हौसला अफजाई होगी, उसको आप ये शर्फ बख्शेंगे, क्योंकि उसने मुझसे ये रिक्वेस्ट की। अगर आप मुनासिब समझें तो मैं उनको आपसे मिलवाना चाहता हूँ। लिहाजा हज़रत उमर ने कहा, ठीक है, कोई मसला नहीं है। लिहाजा वक्त तय हो गया जिस दिन उन्होंने आना था। तो अब जनाब वो बद्दू चाचा आते हैं, सामने हज़रत उमर हैं, इधर ये चाचा है और हज़रत हुर सामने इस तरफ, जहाँ पर वो लिखते थे, कातिब थे, जाहिर सी बात है। तो ये बद्दू क्या फरमाता है हज़रत उमर को कि ए अमीर, हमने तो ये देखा है कि आप अपनों को बांटते हैं और गैरों के लिए इतना नहीं है जितना आप अपनों के लिए। और पता नहीं क्या उसने कहना शुरू कर दिया कि हमने तो ये सुना है, आप इंसाफ नहीं करते। हज़रत उमर का चेहरा गुस्से से लाल हो जाता है, लाल, बिल्कुल गुस्सा चेहरे पर आया हो जाता है। तो वो बद्दू अपनी बात मुकम्मल करता ही है तो हज़रत और कहते हैं कि या अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर, इससे पहले कि आप कुछ बात कहें, मैं आपको कुरान की कुछ आयतें सुनाना चाहता हूँ। तो अब
میں آپ کو صرف وہ مقصد بتانا چاہتا ہوں کہ جو انہوں نے کہا، شاید میرے الفاظ آگے پیچھے ہو جائیں مگر مطلب وہی ہوگا۔ پہلے تو انہوں نے کہا کہ یہ جو میرا چاچا ہے یہ نہایت ہی کوئی بے وقوف انسان ہے، اسے یہ نہیں پتا کہ کیا بات کہاں کرنی ہے، کس کے سامنے کرنی ہے، اس کے سامنے کون بیٹھا ہوا ہے، اس کا کیا ادب ہے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا حضرت عمر نے کہ اگر کبھی آپ کے سامنے کوئی جاہل شخص آ جائے اور وہ بحث کرے تو اس سے درگزر کریں یا اسے معاف کر دیں، یا اگر آپ غصے میں آ جائیں تو غصے میں کوئی فیصلہ نہ کریں، درگزر کریں اس بات کو، مطلب غصے کو قابو کریں۔ کیونکہ مجھے وہ پوری لائنیں قرآن کی یاد نہیں ہے جو انہوں نے سنائی، لیکن مجھے مطلب پتہ ہے۔ تو یہ جب قرآن کی آیتیں سنی حضرت عمر نے، آپ یقین کریں کہ وہ غصے سے میں تھے، وہ مسکرانے لگے، ادھر وہ وہاں پر مسکرانے لگے۔ یہاں پر آپ دیکھیں حضرت عمر کہتے ہیں کہ ہاں یار مسکرا کے تم صحیح کہہ رہے ہو، تمہارے ساتھ واقعی ظلم ہوئے۔ خیر حضرت عمر اسے تحفے تحائف کے ساتھ، پیسوں کے ساتھ، اس کا فیصلہ سن کر اسے یقین دہانی کروا کر کہ اب آپ کے ساتھ ایسا نہیں ہوگا، اسے روانہ کر دیتے۔ سوال یہ یہاں پر، اگر حضرت عمر اس ٹائم غصے میں اس کو کچھ کہتے یا کوئی فیصلہ اٹھا کے اس کو جیل میں ڈالو، یا ایون کہ اگر وہ اسے قتل بھی کروا دیتے، تو حضرت عمر کو کوئی سوال پوچھنے والا نہیں ہوتا وہاں پر۔ اگلے کوئی 42 ریاستوں کو چلا رہے تھے، 42 ریاستوں کے مالک تھے، سربراہ تھے، مطلب یہ کہ آدھی دنیا پر قابض تھے وہ۔ مگر جب اسلام کی بات آ گئی، جب قرآن کی بات آ گئی تو حضرت عمر ٹھنڈے ہو گئے۔ ایک فارمولا آپ یاد کر لیں، اگر آپ کو اپنی زندگی میں اپنے آپ کو ٹیسٹ کرنا ہے نا کہ آپ کا غصہ کہاں پر کھڑا ہے، تو دیکھیں ہمیشہ اپنے سے جو ادنا انسان ہوتا ہے نا، اب اپنے سے ادنا کیا ہوگا؟ جیسے باپ ہے، اس کے نیچے اس کی اولاد ہے، کسی فیکٹری کا مالک ہے، اس کے نیچے اس کی لیبر ہے، وزیر اعظم ہے، اس کے نیچے اس کے منسٹر ہیں، اس کی رعایا ہے، کوئی شاپ کیپر ہے، مالک ہے دکان کا، اس کے نیچے اس کے کام کرنے والے ہیں۔ تو آپ کا اپنے ادنا سے کیا سلوک ہے غصے کے اندر؟ کیا آپ غصے کے اندر اپنے سے جو کمتر ہوتا ہے اس کا لحاظ کرتے ہیں، یا جو منہ میں آتا ہے بک دیتے ہیں؟ غصہ اتنا سینسیٹیو ایشو ہے، آج کل جو طلاقیں ہو رہی ہیں، جو کھلائیں ہو رہی ہیں، دیکھیں نا یہ سب غصے میں ہی تو ہوتا ہے۔ کوئی ایسے تو نہیں ہنس رہا تھا ہنستے ہنستے اس نے میں آپ کو طلاق دیتا ہوں، میں آپ سے کھلا لینا چاہتی ہوں، ایسے ہنستے ہنستے تو کام نہیں ہوتا نا۔ کوئی کسی کو مار دیتا ہے ہنستے ہنستے، یا کوئی کسی کا نقصان کر دیتا ہے ہنستے ہنستے، یہ سب کام غصے میں ہوتے ہیں۔ جب ہم آؤٹ آف کنٹرول ہوتے ہیں نا، ہمارا دماغ آؤٹ آف کنٹرول کب ہوتا ہے؟ غصے میں۔ ہم اپنی لائف میں غصے کو جگہ دیتے ہیں اور غصہ ہمیں لائف سے ہی نکال دیتا ہے، سمپل از دیٹ۔